नाम ज़ुहैब विलियम है। एडी रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स के प्लेटफॉर्म से आप सबसे मुखातिब हूँ। अगर आप चाहते हैं कि आप बहुत बड़ा मुनाफा हासिल करें प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करके, तो डेफिनेटली हमें उतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट भी चाहिए कि इतना बड़ा मुनाफा हम हासिल कर सकें। तो उसका एक ही तरीका है कि बड़ी इन्वेस्टमेंट जब जहन में आए तो डेफिनेटली कमर्शियल प्लॉट्स का जो है या कमर्शियल प्रॉपर्टीज जो है वो जहन में आती हैं। तो उसी कमर्शियल प्रॉपर्टी को लेकर आज मैं आप सबके सामने हाजिर हुआ हूँ और बहेटम कराची में जो कमर्शियल प्रॉपर्टी जो मैं आपसे मुतारिफ करवाने लगा हूँ उसका नाम है अली ब्लॉक कमर्शियल। 125 स्क्वायर यार्ड का प्लॉट है और ये बिल्कुल जो है वो इन द हार्ट ऑफ बहेटम कराची में है, क्योंकि जब भी कमर्शियल प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया जाता है तो उसके प्रॉफिट रिटर्न्स जो है वो बहुत हाई हो जाते हैं, लेकिन उसके लिए हमें होल्डिंग पावर होनी चाहिए। 1 साल, 1.5 साल, 6 माह, 2 साल, मैक्सिमम 2 साल तो हमें लाजमी रखने हैं अपने पास, ताकि हम उसको उसके जो एप्रिसिएशन है मैक्सिमम एप्रिसिएशन पर जाकर हम उसको जो है वो सेल आउट करें, ताकि हम एक अच्छा बेहतरीन मुनाफा हासिल कर सकें। तो अगर आपके पास एक अच्छी इन्वेस्टमेंट है और आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मशवरा ये है कि कमर्शियल प्रॉपर्टीज ली जाए। अब कमर्शियल प्रॉपर्टीज में जो है सबसे कम बहेटम कराची में जो प्रॉपर्टी है वो इस वक्त जो है वो अली ब्लॉक कमर्शियल है। अली ब्लॉक कमर्शियल जो है वो जो कि 125 स्क्वायर यार्ड का प्लॉट है। अगर मैं बात करूं 125 स्क्वायर यार्ड प्लॉट बरिया टाउन में कहीं और भी है कमर्शियल प्लॉट तो डेफिनेटली है वो मिडवे कमर्शियल BA में है। अगर उनमें प्लॉट्स की इस वक्त वर्थ की बात की जाए तो बहुत ज्यादा वर्थ है। उनकी वर्थ जो है इस वक्त तकरीबन 7, 8, 9 करोड़ 10 करोड़ तक भी इसकी वर्थ जो है वो जाती है। लेकिन इसकी जो वैल्यूएशन जो है अली ब्लॉक कमर्शियल की, इसकी जो ऑफिशियल वैल्यू जो बहेटम ने मुनक्किद की थी वो थी 2.5 करोड़ 2.50 करोड़। लेकिन अब इसकी किस्तें भी जो है वो कंप्लीट हो गई हैं और अब इसकी वर्थ जो है तकरीबन 3.25 करोड़ से लेकर 4.25 करोड़ के दरमियान तक है और उसमें डिपेंड करता है लोकेशन वाइज। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूं कि इसकी लोकेशन जो है वो किस तरह से और कहां है। तो लोकेशन के एतबार से मैं बात करूं तो जब मेन गेट से आप बहेटम के अंदर आते हैं तकरीबन 6-7 मिनट की ड्राइव के बाद अली ब्लॉक कमर्शियल लोकेशन पर आप पहुंच जाते हैं। और इसकी लोकेशन जो है अली ब्लॉक कमर्शियल, बेसिकली अली ब्लॉक कमर्शियल जो है अली ब्लॉक एक प्रीसेंट है जो कि प्रीसेंट 12 है और वहां पर रेजिडेंशियल प्लॉट्स दिए गए थे बहेटम कराची की तरफ से जो कि 125 गज के प्लॉट्स थे और उसमें इस वक्त जो है बहुत ज्यादा घर बन चुके हैं। हजारों के हिसाब से वहाँ प्लॉट्स हैं, बहुत हजारों के हिसाब से बन चुके हैं प्लॉट्स और वहाँ फैमिलीज रिहाइश भी कर रही हैं। और उस प्रीसेंट के चौगिर्द जो है ये कमर्शियल प्लॉट्स जो है वो कटिंग दी गई है। अब इसकी 3 साइड्स हैं इन कमर्शियल प्लॉट्स की। एक साइड जो फेस कर रही है वो ग्रैंड जामिया मस्जिद को फेस कर रही है जो कि दुनिया की तीसरी बड़ी मस्जिद है। एक साइड जो है वो प्रीसेंट 11A के विलास को फेस कर रही है जो कि टोटली आबाद है और थर्ड साइड जो है वो एक बड़ी प्राइम लोकेशन है जो कि गोल्फ सिटी है, गोल्फ सिटी को फेस कर रही है और छोटा सा पार्शली एरिया है जो कि अली स्क्वायर को फेस करे। तो ये तीनों बड़ी लोकेशन जो है बड़ी अहमियत रखती हैं इसको उभारने में। लेकिन सबसे जो प्राइम लोकेशन है अली ब्लॉक कमर्शियल की वो है अली स्क्वायर, जो कि एक पार्शली सा एरिया है वो इसलिए प्राइम लोकेशन इसलिए ज्यादा है क्योंकि वो एक स्क्वायर जो है एक बड़ा राउंड अबाउट है उसको फेस कर रहा है, एक बहुत बड़ा पार्क है उसको फेस कर रहा है। उसका फायदा हासिल ये होता है अगर प्लॉट लेके आप कोई इमारत बनाते हैं तो आपके सामने कोई घर या कोई ऐसी कोई चीज नहीं आती कि आपको उसका सामना करना पड़े, बल्कि आपके सामने एक पार्क है, एक ग्रीनरी है। तो उसमें सबसे जो प्राइम लोकेशन है वो अली स्क्वायर है। उसके अलावा ग्रैंड जामिया मस्जिद भी प्राइम लोकेशन आती है और बाकी दीगर विला जो फेस कर रहे हैं या जो गोल्फ सिटी फेस कर रहे हैं। और इसी के हिसाब से प्राइस मार्जिन भी है 3.25 करोड़ से लेकर 4.25 करोड़ तक। अब अगर मैं बात करूं इसकी चौगेट्स जो है क्या क्या लोकेशन हैं, विलाज हैं, बहरिया के अपने अपार्टमेंट्स हैं मेन और वहाँ पर कमर्शियल जो सुपर मार्ट है वो आबाद है, मस्जिद वहाँ पर नियरेस्ट है। इस प्रीशन की अपनी मस्जिद जो है वो फिनिशिंग पर है, पार्क जो है वो ऑलमोस्ट तैयार है, बर्ड का पार्क है, चिरपी पार्क वो रेडी है, ऑपरेशनल है और बहुत सारी अमेनिटीज वहाँ सराउंडिंग में जो है आबाद है। अगर मैं बात करूँ इस प्लॉट पे आपकी
کیا بنا سکتے ہیں یا پلاٹ لے کر آپ رکھتے ہیں انویسٹمنٹ کے لحاظ سے، تو دونوں چیزیں آپ کر سکتے ہیں۔ سپوز آپ نے پلاٹ خریدا اور آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ اس کو بنائیں، تو آپ اس میں کیا بنا سکتے ہیں؟ آپ اس میں جو ہے ایک پلاٹ میں آپ گراؤنڈ پلس بیسمنٹ ہوگی اور اس کی جو 6 منزلہ گراؤنڈ پلس 6 سٹوری جو ہے بلڈنگ آپ بنا سکتے ہیں، اس میں آپ ریزیڈینشیل بنا سکتے ہیں۔ گراؤنڈ اور بیسمنٹ جو ہے وہاں آپ کمرشل شاپ یا پھر شو روم آپ بنا سکتے ہیں، اور باقی جو ہے اپارٹمنٹس کی صورت میں آپ اس کو تیار کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس کو پلاٹ رکھوں اور اس کو جو ہے لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کے لیے لے کے جاؤں، یا جب تک مجھے اچھا منافع حاصل نہ ہو جائے تب تک میں اس کو ہولڈ پر رکھوں، اس کو خرید کے رکھوں اپنے پاس، تو یہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اپنے اس کو خرید لیں، اپنے پاس رکھیں، ہولڈنگ پر اس کے الاٹمنٹ چارجز آپ پے کریں، باقی آپ سکون سے ریلیکس ہو جائیں، اور چند ماہ بعد، چند 1-2 سال بعد جس دن سے پراپرٹی جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی تو آپ اسے بیچ سکتے ہیں۔ اب میں تھوڑا سا کمپیریزن بتاؤں اس کی پراپرٹی کہاں تک جا سکتی ہے 1 سے 2 سال میں۔ پہلے میں نے آپ کو بتایا ہوگا کہ مڈ وے کمرشل جو کہ 125 گز کے پلاٹس ہیں، وہاں اس وقت جو ویلیو ہے، کیونکہ وہاں پر کمرشل پلاٹس بنے ہیں، اس پہ بلڈنگز بنی ہیں، آباد ہے، یہ بھی تقریباً 70% اس کی جو سراؤنڈنگ ایریا ہے وہ سارا آباد ہے۔ اس میں جو ہے اس وقت جو ویلیو 7 کروڑ، 8 کروڑ، 9 کروڑ، 10 کروڑ، اس کے سراؤنڈنگ جو ہے ویلیوز جو ہے وہ سرکل کر رہی ہیں، اس میں آپ کو پلاٹ ملتا ہے۔ اور اگر میں علی بلاک کمرشل جو کہ یہ بھی ایک پرائم لوکیشن ہے، دونوں تقریباً میں اگر موازنہ کروں دونوں کا، تو دونوں میرے نظریے کے حساب سے ایکول ہیں۔ تو اگر علی بلاک کی بات کروں کمرشل پلاٹس کی، تو یہ جو ہے 3.25 کروڑ سے 4 کروڑ کے درمیان ہے، تو تقریباً آدھے کا اس میں جو اس وقت فرق ہے، تقریباً آدھے سے بھی زیادہ فرق ہے۔ اگر میں 2 سال بعد کی بات کروں یا 1 سال 1.5 سال کی بات کروں، تو تقریباً یہ مڈ وے کمرشل کے پلاٹس کی ویلیو پر جا کھڑا ہوگا۔ اٹس مین 1 سے 2 سال کے ٹائم فریم میں آپ نے جو ہے اس میں 100% پروفٹ مارجن حاصل کر لیا ہے۔ 100% پروفٹ مارجن مطلب آپ نے 3 سے 4 کروڑ جو ہے اوپر حاصل کر لیے ہیں، تو یہ بہت ہی ایک اچھا پروفٹ مارجن ہے کمرشل پراپرٹی کے لحاظ سے، کیونکہ پراپرٹی کی ورتھ بھی اتنی نہیں ہے، کیونکہ یہ ڈیٹو نے جو لانچ کیا تھا وہ 2.5 کروڑ میں لانچ کیا تھا آج سے 1.5-2 سال پہلے، اور ابھی اس کی انسٹالمنٹ جو ہے کمپلیٹ ہو گئی ہے، اور جیسے انہوں نے لانچ کیا تھا اس کے فوراً بعد ہی اس کی جو پرائس ہے وہ اوپر چلی گئی، 2.5 کروڑ سے بھی انکریز کر گئی تھی، اور آہستہ آہستہ یہ بڑھتی ہی گئی ہے۔ اور ابھی اس وقت آن گراؤنڈ اگر آپ جا کر اس کا موازنہ کریں تو بہت سارے بلڈرز حضرات جو ہیں وہ اپنے پراپرٹیز بنانا یہاں پہ شروع کر دیا ہے، اور بہت جلد یہاں پر پراپرٹیز عمارتیں بڑی بڑی آپ کو نظر آئیں گی۔ بحریہ ٹاؤن کراچی کے اندر کمرشل پلاٹس کے اعتبار سے بہت سارے آپشنز آپ کو مل جاتے ہیں، لیکن ان میں دیکھنا پڑتا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ کون سا آپشن ہمارے لیے بیسٹ ہے۔ تو سب سے پہلے جو ذہن میں ایک بات لانی پڑتی ہے کہ ہمارا بجٹ کہاں پر میٹر کرتا ہے، بجٹ دیکھنا پڑتا ہے۔ سیکنڈ چیز لوکیشن دیکھنی پڑتی ہے، اور تھرڈ جو سب سے اہم ہے کہ ہمیں چناؤ کون سی ایسی پراپرٹی ہے جو ہمیں اچھا منافع دے گی اور کم وقت میں دے گی، جو کہ فلاپ نہ ہو بلکہ ایک سکسیس پروجیکٹ ہو جس میں ہم انویسٹ کر سکیں کمرشل پراپرٹی میں۔ تو اس ایڈوائس کے لیے اور اس کی معلومات کے لیے آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں میرے دیے گئے نمبرز پر، نیچے دیے گئے نمبرز پر آپ مجھ سے رابطہ کیجئے، اور اپنے جو پلاٹس کے بارے میں آپ معلومات حاصل کر سکتے ہیں، چاہے وہ بحریہ ٹاؤن کراچی کا کمرشل پلاٹس کہیں بھی آپ کو لینا ہے، یا علی بلاک کمرشل میں پلاٹ آپ کو خریداری کرنی ہے انویسٹمنٹ کے اعتبار سے یا بنانے کے اعتبار سے، تو آپ میرے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، خدا حافظ۔